इस वीडियो में हम माई सेल्फ यानी अपने तारुफ के मुतालिक पढ़ेंगे। तारुफ को इंग्लिश में इंट्रोडक्शन कहा जाता है और इसका मतलब होता है कि जब आप अपने बारे में किसी को बताते हैं, जैसे कि आपका नाम, आपकी उम्र, आपके बहन भाइयों के नाम या फिर आपके दोस्तों के नाम और आपको क्या करने का शौक है वगैरह। ये है हिरा। इस वीडियो में हिरा हमें अपने मुतालिक बताएगी और इसकी मदद से हम ये सीख सकेंगे कि अगर हमें भी किसी को अपने बारे में बताना हो तो हम इंग्लिश में किस तरह बताएंगे। तो चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं। माई सेल्फ यानी मैं, इसका मतलब हुआ मेरे बारे में। जैसे कि हिरा यहाँ अपने बारे में कुछ बता रही है, तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं कि वो क्या कह रही है। आप भी पढ़िए। I am a girl. I मैं am हूँ, a एक girl लड़की। I am a girl यानी मैं एक लड़की हूँ। अब अगला जुमला, My name is Hira. My मेरा, name नाम, is है, Hira. My name is Hira यानी मेरा नाम हिरा है। आगे पढ़ते हैं। I am 7 years old. I मैं am हूँ, 7 सात, years old साल की। YEARS बनता है years यानी साल। इसे ईयर पढ़ना दुरुस्त नहीं होगा, तो इसकी दुरुस्त अदायगी क्या है? years। बिल्कुल ठीक। इंग्लिश बोलचाल में जब आप अपनी उम्र बताते हैं तो उसके साथ ओल्ड का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उर्दू तर्जुमे में इसकी जरूरत नहीं पड़ती। I am 7 years old यानी मैं 7 साल की हूँ। तो यहाँ हिरा ने अपने बारे में कुछ बातें बताई हमें, जैसा कि वो एक लड़की है और उसका नाम हिरा है और वो 7 साल की है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि हिरा ने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया। इसी तरह से अगर आपने अपने आप को इंट्रोड्यूस करना हो तो आप भी इसी तरह से कहेंगे, लेकिन अगर आप एक बॉय हैं तो आप कहेंगे आई एम अ बॉय। और फिर जब आपने अपना नाम बताना हो तो आप कहेंगे माई नेम इज, और हिरा के नाम की जगह आप अपना नाम बताएंगे। इसी तरह से जब आपने अपनी उम्र बतानी हो तो आप कहेंगे आई एम, और इसके बाद आपकी जितनी भी उम्र है 8, 10, 12 या जो भी जितने साल के आप हैं, तो आप वो नंबर बोलेंगे और उसके बाद आप कहेंगे years old। अगर आप 6 years के हैं तो आप क्या कहेंगे? I am 6 years old। इसी तरह से अगर आप 8 years के हैं तो आप कहेंगे I am 8 years old। अब यहाँ हिरा हमें अपनी बहन के मुतालिक बताएगी और ये भी बताएगी कि उसे क्या करना पसंद है। चलिए मिलकर पढ़ते हैं। This is तानिया। This ये is है तानिया। This is तानिया यानी ये है तानिया। अगला जुमला, तानिया is my sister। तानिया is है my मेरी सिस्टर बहन। तानिया is my sister यानी तानिया मेरी बहन है। तो इसी तरह से अगर आपने अपनी बहन के मुतालिक किसी को बताना हो तो आप भी कह सकते हैं दिस इज, और उसके बाद आप अपनी बहन का नाम बताएंगे और उसके बाद आप कह सकते हैं अपनी बहन का नाम लेने के बाद इज माई सिस्टर। जैसा कि अगर आपकी बहन का नाम सारा है तो आप कहेंगे सारा इज माई सिस्टर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आई लाइक टू रीड बुक्स। आई मुझे, लाइक पसंद है, टू रीड पढ़ना, बुक्स किताबें। तो अब हिरा अपने बारे में बता रही है कि उसे किताबें पढ़ना पसंद है। इसी तरह से अगर आपने अपने बारे में किसी को बताना हो कि आपको कोई काम करना पसंद है तो आप भी इसी तरह से कहेंगे आई लाइक
to اور اس کے بعد آپ وہ بات کہیں گے جو کہ آپ کو کرنا پسند ہے. جیسا کہ اگر آپ کو تصویروں میں رنگ بھرنا پسند ہے تو آپ کہیں گے I like to color. اور اگر آپ کو کوئی کھیل پسند ہے تو آپ کہیں گے I like to اور پھر آپ اس کھیل کا نام بتائیں گے اور نام سے پہلے آپ پلے کا لفظ استعمال کریں گے. جیسا کہ بکس کے ساتھ ہیرا نے ریڈ کا لفظ استعمال کیا ہے کیونکہ بکس کو ریڈ کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو فٹ بال کھیلنا پسند ہے تو آپ کیا کہیں گے I like to play football. یعنی مجھے فٹ بال کھیلنا پسند ہے. تو اس طرح آپ اپنے انٹروڈکشن میں بہت سی باتیں بتا سکتے ہیں. چلیے اب آگے پڑھتے ہیں. This is سارا. This یہ is ہے سارا. This is سارا یعنی یہ ہے سارا. اب آگے پڑھتے ہیں. سارا is my friend. سارا is ہے my میری فرینڈ دوست یا سہیلی. تو اب ہیرا ہمیں اپنی فرینڈ کے بارے میں بتا رہی ہے کہ سارا میری فرینڈ ہے. فرینڈ کا لفظ اب اردو بول چال میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو اسی طرح سے اگر آپ نے اپنے فرینڈ کے متعلق کسی کو بتانا ہو تو آپ اسی طرح سے کہیں گے. صرف سارا کے نام کی جگہ آپ استعمال کریں گے اپنے فرینڈ کا نام. اب آگے پڑھتے ہیں. I love my father and mother. I مجھے love محبت ہے my اپنے father والد and اور mother والدہ سے. I love my father and mother. یعنی مجھے اپنے والد اور والدہ سے محبت ہے. تو یہاں ہیرا ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ اس کا اپنے والدین کے ساتھ تعلق کیسا ہے. وہ اپنے والد اور والدہ یعنی امی اور ابو دونوں سے محبت کرتی ہے. تو اس طرح اگر آپ نے یہ بتانا ہو کہ آپ کو بھی اپنے والدین سے محبت ہے تو آپ بھی اسی طرح سے کہیں گے I love my father and mother. اب آگے پڑھتے ہیں. This is Ali. This یہ is ہے علی. یہ ہے علی. اگلا جملہ. Ali is my brother. علی is ہے my میرا brother بھائی. علی is my brother یعنی علی میرا بھائی ہے. تو یہاں ہیرا ہمیں اپنے بھائی کے متعلق بتا رہی ہے کہ یہ علی ہے اور یہ میرا بھائی ہے. اسی طرح سے اگر آپ نے بھی اپنے بھائی کے متعلق کسی کو بتانا ہو تو آپ بھی اسی طرح سے کہیں گے. صرف علی کے نام کی جگہ آپ استعمال کریں گے اپنے بھائی کا نام. جیسا کہ اگر آپ کے بھائی کا نام ہے دانش تو آپ کہیں گے This is دانش. دانش is my brother. اور یہ بات آپ اپنے بھائی کی طرف اشارہ کر کے کہہ سکتے ہیں یا پھر اگر آپ کے پاس بھائی کی تصویر ہو تو اس کی طرف اشارہ کر کے آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ کون ہے. تو یہ تھا اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرنے کا طریقہ. انٹروڈکشن کو اردو میں کیا کہا جاتا ہے؟ تعارف. بالکل ٹھیک. جیسا کہ ہیرا نے اپنے تعارف میں ہمیں مختلف باتیں بتائیں. اب ہم جان چکے ہیں کہ ہیرا ایک لڑکی ہے اور وہ 7 سال کی ہے. ہیرا کی بہن کا نام تانیہ ہے اور ہیرا کو کتابیں پڑھنا پسند ہیں. ہیرا کی فرینڈ کا نام ہے سارا اور ہیرا کو اپنے ابو اور امی سے محبت ہے. اور ہیرا کے بھائی کا نام ہے علی. تو یہ تھا ہیرا کا تعارف یا انٹروڈکشن. اس ویڈیو کی مدد سے خود کو انٹروڈیوس کرنے کا طریقہ سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے.